अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, मेरा नाम है इकरा बट और हमारे यूट्यूब चैनल का नाम है वी एक्सपर्ट सर्विसेज। स्टूडेंट्स, आज हम आपके सामने कंपलसरी इंग्लिश 2 की बुक का लेक्चर लेके आए हैं। इसका टॉपिक है एकेडमिक राइटिंग। आज इसकी क्लास 1 में मैं तमाम स्टूडेंट्स को खुशामदीद कहती हूँ। स्टूडेंट्स, आप हमारे तमाम लेक्चर्स भी लीजिएगा और हमारी वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। इससे आप लोगों की पेपर्स की तैयारी बहुत ज़्यादा अच्छी हो सकती है। तो देखते हैं आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें हम क्या क्या चीज़ें कवर करेंगे। तो इसमें हम सबसे पहले कवर करेंगे आज एकेडमिक राइटिंग की व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ एकेडमिक राइटिंग। दूसरा हम देखेंगे एग्जाम्पल्स ऑफ एकेडमिक राइटिंग। थर्ड हम देखेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एकेडमिक राइटिंग। एंड फोर्थ हम देखेंगे अवॉइड ऑफ एकेडमिक राइटिंग। ये 4 जो हैं आज हम चीज़ें कवर करेंगे। और सबसे पहले हम देखते हैं मीनिंग कि मतलब क्या है एकेडमिक राइटिंग का। एकेडमिक का मतलब है तालीमी एंड राइटिंग का मतलब है तहरीरें, यानी तालीमी तहरीरें। तालीमी तहरीरें ऐसी तहरीरें होती हैं जो बच्चा अपने तालीमी सालों में तहरीर करता है। जैसे कि किसी बच्चे को कोई भी टीचर ऐसे लिखने के लिए देता है, वो उसे खुद एकेडमिक राइटिंग के ज़रिए हल करता है अपनी खुद के ज़ाती स्किल्स को यूज़ करते हुए। ठीक है, तो हम देखते हैं सबसे पहले एकेडमिक राइटिंग की डेफिनेशन क्या है। किसी भी टॉपिक को स्टडी करना हो तो उसकी डेफिनेशन को हमेशा गौर से देखें, साथ ही उसे गौर से समझने की कोशिश करें। Academic writing is clear, concise and understandable by readers. Academic writing यानी तालीमी तहरीरें बहुत ही साफ, मुख्तसर और सुनने वाले के लिए या पढ़ने वाले के लिए बहुत ही ज़्यादा समझ में आने वाली तहरीरें होती हैं। इट हैज़ अ फॉर्मल स्टाइल दैट इज़ नॉट कम्प्लेक्स। इसका जो लिखने का तरीका है वो इंतहाई रस्मी होता है और इसमें किसी भी तरह की कोई पेचीदगी नहीं होती। इट्स नॉट यूज फॉर लॉन्ग सेंटेंसेस एंड कॉम्प्लिकेटेड वोकैबुलरी। इसमें लंबे जुमले इस्तेमाल नहीं होते और इसके अल्फाज बिल्कुल भी पेचीदा नहीं होते। यानी सादा अल्फाज में अगर हम कहें तो एकेडमिक राइटिंग की तारीफ़ क्या है या एकेडमिक राइटिंग का मतलब क्या है, तो आप ये समझ के अपने से लिख सकते हैं। मैं आपको उर्दू में और ज़्यादा सादा अल्फाज में बताती हूँ कि एकेडमिक राइटिंग यानी तालीमी तहरीरें क्या होती हैं। तालीमी तहरीरें बिल्कुल साफ, मुख्तसर और वाज़िया होती हैं जो पढ़ने वाला बआसानी समझ सकता है। तालीमी तहरीरों का लिखने का जो तरीक़ेकार होता है वो इंतहाई रस्मी होता है। इसमें किसी तरह की कोई पेचीदगी नहीं होती। इसमें लंबे जुमले और इंतहाई पेचीदा अल्फाजों का इस्तेमाल नहीं किया जाता। आप अगर उर्दू में लिखना चाहें तो आप इस तरह लिख सकते हैं और इंग्लिश में लिखना चाहें तो ये डेफिनेशन जो आपको बताई है ये बेस्ट डेफिनेशन है। अब हम देखते हैं तालीमी तहरीरों की मिसालें। तालीमी तहरीरों की मिसालें क्या हैं? जब बच्चा अपने तालीमी साल में होता है तो उसे कुछ ना कुछ तहरीरें ज़रूर दी जाती हैं लिखने के लिए। जैसा कि उसे दिया जाता है थीसिस जो होते हैं वो भी तालीमी तहरीरों की एक मिसाल है। फिर बच्चों को एसेस दिए जाते हैं जो बच्चा 7th क्लास से ही लर्न करना स्टार्ट कर देता है और हायर लेवल जब यूनिवर्सिटी लेवल में जाता है तो उसकी इतनी ग्रिप हो जाती है कि वो इजीली ऐसे को खुद लिख सके। तीसरी इसकी मिसाल है रिसर्च पेपर्स।
یعنی جو اسٹوڈنٹ نے خود ریسرچ کر کے اپنے الفاظوں میں تیار کرنے ہوتے ہیں۔ اس کی چوتھی مثال ہے پریزنٹیشنز۔ ہم نے کبھی بھی بزنس میں یا کسی آفس میں جاب کرنی ہو تو ہمیں وہ کہتے ہیں آپ آ کے پریزنٹیشن دیں، جو اس کی پریزنٹیشن ہم نے پریپیئر کرنی ہوتی ہے، یہ بھی اکیڈمک رائٹنگ کی ایک ایگزامپل ہے۔ اس کے بعد ایک اور ایگزامپل ہے رپورٹس، ریسرچ رپورٹس۔ یہ رپورٹس بھی بزنس میں بنائی جاتی ہیں۔ اکیڈمک رائٹنگ کی یہ 5 ایگزامپلس ہیں، یہ آپ نے اچھے سے اپنے ذہن میں رکھنی ہیں، آپ سے پیپر میں بھی پوچھا جا سکتا ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کریکٹرسٹکس آف اکیڈمک رائٹنگ کی خصوصیات کیا ہیں تعلیمی تحریروں کی۔ تعلیمی تحریروں کی 3 خصوصیات ہیں جو انتہائی اہم ہیں۔ سب سے پہلے ہے سمپل اینڈ کلیئر سٹائل، کہ تعلیمی تحریروں کا جو سٹائل ہے یا جو طریقہ ہے وہ بہت ہی سادہ اور واضح، یعنی کلیئر کا مطلب ہوتا ہے واضح ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں کلیئر فوکس آن ٹاپک، یعنی کوئی بھی اگر آپ کو موضوع دیا جاتا ہے تو اس کے اوپر آپ نے جو بحث کرنی ہے یا فوکس رکھنا ہے وہ اسی ٹاپک کے ریلیٹڈ رکھنا ہے، کوئی بھی غیر ضروری بحث نہیں کرنی۔ جو تیسرا ٹاپک ہے وہ ہے پریسائز ورڈ چوائس۔ پریسائز ورڈ چوائس یعنی جو لفظوں کا انتخاب ہے وہ آپ نے اتنا خوبصورتی سے کرنا ہے کہ آپ کے زیادہ لفظ بھی نہ ضائع ہوں، یعنی غیر ضروری بحث نہ ہو اور آپ کا ایزیلی جو کام ہے وہ بآسانی ہو سکے۔ اب ہم چلتے ہیں ایوائڈ ان اکیڈمک رائٹنگ، کہ اکیڈمک رائٹنگ میں کن چیزوں سے ہمیں ایوائڈ کیا جاتا ہے، کہ آپ نے تعلیمی تحریروں میں ایسے لفظ استعمال نہیں کرنے۔ تو وہ کون سے الفاظ ہیں جو ہم نے اکیڈمک رائٹنگ میں استعمال نہیں کرنے؟ 3 الفاظ ہیں وہ جو ہم نے بالکل بھی استعمال نہیں کرنے۔ کولوکویل یعنی عام بول چال کے الفاظ، جارگن یعنی عوامی بولی یعنی طنز یا تن بولی، ٹھیک ہے، جو پولیٹیشنز بولتے ہیں۔ سلینگز یعنی غیر مناسب الفاظ، یہ 3 ایسے طریقے ہیں جو بالکل بھی ہم نے استعمال نہیں کرنے۔ اب میں تھوڑا سا اس کا تفصیلی آپ لوگوں کو جائزہ دوں گی، وہ کیسے الفاظ ہیں۔ کولوکویل ورڈز ایسے ہوتے ہیں عام بول چال میں، جیسے ہم کہتے ہیں یو آر ٹو مچ کیوٹ یا موڈی۔ یہ ورڈز ہم نے تعلیمی تحریروں میں استعمال نہیں کرنے، بیکاز یہ بہت ہی زیادہ رسمی طریقے کی تحریر ہے، اس میں یہ سارے غیر رسمی الفاظ ہیں اور انہیں ہم استعمال نہیں کر سکتے۔ دوسرا ہے ہمارے پاس سلینگز۔ سلینگز یعنی غیر مناسب الفاظ، اس میں اٹس اے کول پارٹی یا اے کول پارٹی۔ سیکنڈ ورڈ ہے مووی واز لائک بام۔ ہمیں ایسے ورڈز بالکل بھی یوز نہیں کرنے۔ فارمل ورڈز ہم نے یوز کرنے ہیں جن کو پڑھنے سے لگے کہ ہماری تحریر بہت ہی زیادہ مختصر، سادہ اور سمجھ میں آنے والی اور انتہائی رسمی تحریر ہے۔ آج ہم نے جو ٹاپکس کور کیے ہیں وہ ہیں اکیڈمک رائٹنگ، اس کی ایگزامپلس، کریکٹرسٹکس اینڈ ایوائڈ۔ میں امید کرتی ہوں آپ سب اسٹوڈنٹ کو یہ ٹاپک اچھے سے کلیئر ہو گیا ہوگا۔ آپ سب اسٹوڈنٹس کا بہت شکریہ، آپ نے ہماری ویڈیو کو دیکھا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اس ویڈیو کا لنک تمام اسٹوڈنٹس تک شیئر کریے گا۔ اگر کسی اسٹوڈنٹ کو کوئی کمنٹ کرنے کی ضرورت ہو یا کوئی ہم سے بات کرنا چاہے تو وہ ہماری ویب سائٹ پہ آ کے ایزیلی کمنٹ کر سکتا ہے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔